बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम जी वर्ड में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम बाज़ इंतहाई अहम मौज़ूआत पे बात करेंगे जिन पे दुनिया में बहुत ज़्यादा इस वक्त फोकस है। सबसे पहले तो अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में मौलाना मसूद अज़हर के बारे में एक ताज़ा तरीन करारदाद पेश की गई है और इस करारदाद पर मंडे को न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में वोटिंग होगी। चीन और पाकिस्तान ने इस करारदाद पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और अब देखना यह है कि इस करारदाद की मंजूरी के बाद इसके क्या मुमकिन असरात पाकिस्तान के ऊपर पड़ सकते हैं और पाकिस्तान को इस वक्त अपना क्या लाहे अमल अपनाना चाहिए। इसके साथ साथ इसी मौजू से जुड़ा हुआ है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जो टीम थी वो इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है और उसमें तशवीश की बात यह है कि FATF ने एक मरतबा फिर पाकिस्तान की जानिब से जो इक़दाम किए गए हैं टेररिस्ट की फाइनेंसिंग से मुतल्लिक उन पर अदम एतमाद का इजहार किया है और अप्रैल का दूसरा हफ़्ता एक मरतबा फिर हुकूमत पाकिस्तान को दिया है कि वो अपनी जो नज़रसानी है और जो कमिटमेंट्स हैं उनको फौरी तौर पे पूरा करें। और इसके साथ साथ आलमी मंजरनामे में गोलान हाइट्स का इशू, उसको अमरीका ने शाम की जो गोलान हाइट्स हैं उसको बाज़ाब्ता तौर पर इसराइली हिस्सा डिक्लेयर किया है और इसे तस्लीम किया, जिससे मशरिक़ वुस्ता में शदीद तशवीश की लहर फैल चुकी है। पाकिस्तान ने इस फ़ैसले को मुस्तरद कर दिया है जबकि और दुनिया के कई ममालिक ने भी इस फ़ैसले पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। इन तीनों मौज़ूआत और इनसे जुड़े हुए तमाम नुकात और मौज़ूआत पर बात करेंगे। आपसे तारफ़ कराते हैं हमारे स्टूडियो में जो हमारे एक्सपर्ट्स और मेहमान मौजूद हैं। इरफान गौरी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट एनालिस्ट, इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं कर्नल रिटायर्ड बशीर वली साहब, फॉर्मर डायरेक्टर जनरल इंटेलिजेंस ब्यूरो, डिफेंस और सिक्योरिटी एनालिस्ट भी हैं। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सीनियर एनालिस्ट कामी भट्ट साहब। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। इरफान गौरी साहब, पाकिस्तान के लिए कोई भी दिन जो है वो चैलेंजेस से कम नहीं। अब मसूद अज़हर के ख़िलाफ़ करारदाद पेश कर दी गई है अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में और मंडे को इस करारदाद पर वोटिंग होने जा रही है। कैसे आप देखते हैं कि पाकिस्तान की इस करारदाद के बारे में क्या हिकमत अमली, मुमकिन हिकमत अमली हो सकती है? क्या कहते हैं आप? जी मदीन साहब, बहुत शुक्रिया आपका। ये जो करारदाद अभी अमेरिका की तरफ से आई है और उसको फ़्रांस और बरतानिया की भी हमायत हासिल है, ये ऐसे टाइम पे आई है कि अभी चंद दिन पहले, यानी 2 हफ्ते पहले, तकरीबन 13 तारीख को, इससे पहले जो मूव हुआ था इस हवाले से, उस पे चाइना ने टेक्निकल होल्ड किया था उसको। बेसिकली टेक्निकल होल्ड का ये था कि उन्होंने ये भेजा था मज़ीद इसके ऊपर ताकि बातचीत हो सके। और जो चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्ट्री का उस वक्त भी जो उनकी तरफ से, आपको पता है, वो बड़े कैलकुलेटेड सामने आया और कल भी उन्होंने बड़ा वाज़े तौर पे ये कहा कि ये इस तरीके से उन्होंने इसको एक तरह से वो कहा कि भाई ये बड़ी तशवीशनाक बात है कि ये इस टाइम पे कि जब हमने पहले टाइम मांगा कि इसके ऊपर मज़ीद बातचीत हो सके और उसके बाद आगे देखा जाए कि इस पे क्या करना है। तो ये उस टाइम पे अमेरिका की तरफ से ये करारदाद आना और इसको प्रेस करना, ये एक तरह से जो पोलराइजेशन ऑलरेडी चल रही है इसमें इजाफे का बायस बनेगा। शायद फिर चाइना, अब आई डोंट नो कि वो वहाँ पे क्या उनका मौक़िफ़ होता है, लेकिन आपको पता है उससे पहले 3 दफ़ा इस तरह की जो अटेम्प्ट्स हुई वो चाइना ने उसमें हमारा साथ दिया, वीटो किया। और हमें देखें, बात यह है कि ये दुनिया को हमें बावर कराने की ज़रूरत है कि कुछ हमारी डोमेस्टिक चीज़ें, हम बहुत सारे इक़दाम जो हैं वो पाकिस्तान ने उठाए हैं और अभी उठा रहा है, लेकिन कई चीज़ें ऐसी हैं कि जो हमारे लिए कुछ डोमेस्टिक चीज़ें हैं जिनको दुनिया को भी समझना होगा कि ये आप एकदम से कि पाकिस्तान की सिचुएशन क्या है, यानी सिर्फ आप अगर इंडिया के मौक़िफ़ के मुताबिक ही अगर दुनिया चलना शुरू कर देगी तो हमें कब तक आप स्क्वीज़ करेंगे। ये ठीक है कि हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए कि हम, और ये हमारी स्टेटेड पोजीशन भी है कि हम नहीं चाहते कि कोई भी ग्रुप हमारे यहाँ से ऑपरेट करे या उसको किसी तरह की भी कोई सहूलत जो है वो मिल सके। लेकिन उसके साथ साथ हमें भी ये है कि हम इक़दामात उठाएं और बड़े तेज़ी से उठाएं।
لیکن یہ بھی نہیں ہونا چاہیے جی کہ آپ پاکستان کو بالکل سکویز کر کے رکھ دیں. یعنی یہ ایک وہ ہے کہ ابھی 13 دن یعنی یہ کتنے 12-13 دن 14 دن پہلے ایک چیز جو ہے وہ آتی ہے اور اس کے فوراً بعد آپ یہ پریشر یعنی یہ ڈپلومیٹک پریشر بھی آپ کے اوپر آ رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وہ جو دوسرا ایشو جس کی آپ نے ذکر کیا جس پہ آپ آگے بات کریں گے کہ FATF والا فائنینشیل ایکشن اسی کے ساتھ بالکل جڑا ہوا ہے لیکن بعد میں بات کریں گے. کرنل بشیر ولی صاحب, آپ اعلیٰ ترین سطح پر سیکیورٹی کے معاملات دیکھتے رہے, کاؤنٹر ٹیررزم کے اوپر آپ کی نظر رہی اور جنرل پرویز مشرف کے دور میں کاؤنٹر ٹیررزم اور سیکیورٹی سے متعلق تمام اعلیٰ ترین فیصلوں میں آپ شریک رہے. آخر یہ کب تک یہ والا معاملہ مسعود اظہر والا جو ہے یہ ہم ان کو ڈسکارڈ کیوں نہیں کر دیتے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بڑا آسان سا وہ ہے, آپ نے سلوشن دیا ہے. آئی وش ہم ایسے کر سکتے. بات یہ ہے کہ ہمیں جیسے میرے دوست نے آلریڈی کہہ دیا ہے کہ ہمیں تنگ مت کرو, یہ اسکویز کرنا بند کر دو. دیر از اے لمٹ ٹو ایوری تھنگ. ابھی جو لیٹسٹ اگر اس کا یہ ڈرامہ شروع ہوا ہے یہ وہ پلوامہ کا آفٹر وہ ہیں, ٹھیک ہے. ابھی واٹ از دس بلڈی پلوامہ بزنس. اب اپنی انڈیا کی میڈیا کو ہی اٹھا لیں. چلے ہماری میڈیا نے اتنی کوشش کی ہے یا نہیں کی ہے وہ ایک سیپریٹ ایشو ہے. ان کی اپنی میڈیا کو اٹھا لیں, وہ کیا کہہ رہے ہیں. اور اس کی میڈیا میں آئی ایم ناٹ ریفرنگ ٹو ٹام ڈک اینڈ ہیری کہ وہ ایسے مار رہے ہیں. ان کے فارمر چیف جسٹسز, ان کے آرمی کے چیفز, ان کے انٹلیکچوئل, وہ سارے بات ایک چیز پکی تھی کہ وہاں پہ یہ جو سولجر تھے وہ کس نسل سے تعلق رکھتے ہیں. اور ہم انڈیا ہمیشہ ان کو دو ایک جو کہتے ہیں نا کہ ایک تیر سے وہ دو مارنا چاہتا تھا پرندے, ان کو بھی کھڑکا دیا. اس کے ساتھ جو ہے وہ سارا ملبہ جو ہے دے وانٹڈ کہ وہ ہمارے اوپر پھینک دیں. لیکن اللہ کا بڑا کرم ہے ہم اس پہ نہیں, مطلب ہے کہ ان کی اپنی اس سے مطابق, باقی تو چھوڑ دیں. ابھی وہ امریکہ کو کیا مطلب ہے کہ جو چاڑو پڑی ہے, ٹھیک ہے, وہ کرے. دیٹ از ون سائڈ. پلوامہ کے بارے میں اگر آپ نے دیکھ لیا ہے, ان کی سیٹلائٹس ہیں, وہ ایک ایک تصویر انہوں نے دے دی ہے. سب سے غلط ترین کہ کون سا وہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہوگی, کیسا ملک ہوگا کہ وہ 300 بندوں کو کسی ایک کیمپ کے اندر, دیکھیں ذرا کوئی عقل کی باتیں بھی آدمی کرے تو بہتر ہے. وہ تو چلو ابھی 300 بندے آپ نے, اگر وہ کہتے کہ جی کشمیر بالکل بارڈر کے اوپر جو ہے وہ کوئی فلانی جگہ ایک کیمپ تھا, ادھر کیمپ تھا, اس میں 10 بندے تھے, 8 تھے, فلانا, میں اس کو ماننے کے لیے تیار ہو جاتا کہ چلو آپ جو بھی کہتے ہو اتنے کیمپ ہو سکتے ہیں. لیکن یار 350 بندے, ادھر ایک مچھر آپ نے نہیں مارا ہے سوائے اس کے کہ وہ جو آپ نے 3-4 درخت جو ہے جو جاتے لوگ آپ نے کھرا لی ہیں. تو وہ اس کا کوئی, ابھی جو رپورٹ انہوں نے بھیجی ہم نے انہیں کہہ دیا ہے, well I am personally I am not of the in favor what even our prime minister did. جہاز ان کے آتے اندر آتے ہیں تو اب کیا کریں گے ان کو یہاں کہ جی نہیں ذرا نیچے اترو, ہم آپ کو ہار پہنا دیں؟ نہیں, we will not do that. ہم لیں گے ایکشن, اور لیا ہم نے ایکشن. وہ جو کچھ اس کا رزلٹ آ گیا سامنے وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھ لیا. کامی بٹ صاحب, مسعود اظہر سے آخر بھارت اتنا خوفزدہ کیوں ہے؟ سر وہ ایک انہوں نے سکیپ گوٹ بنائی ہے, دھماکہ انہوں نے خود کروایا ہے کیونکہ مودی الیکشن جیتنا چاہتا ہے. دیکھیں یہ جو کرنل صاحب ہیں یہ آپ کو بتلائیں گے کہ جو انٹیلیجنس کے آپریشن ایسے ہوتے ہیں نا ویری ویری کمپلیکس, ان میں کچھ زیادہ انڈین ہوں گے, کوئی بنگلہ دیش کا ہوگا, ہو سکتا ہے کوئی پاکستانی لیکن انہوں نے خود کروایا ہے. آپ دیکھیں جب کوئی کرائم ہوتا ہے تو فرسٹ آف آل یو ہیو ٹو سی کہ کون بینیفیشیل ہے اس کرائم کا. اس کرائم کا بینیفیشیل مودی ہے, وہ الیکشن جیتنا چاہتا ہے. اب وہ ایک تیر سے 2 شکار کر رہا ہے. اس نے
वो अपनी जो स्क्रिप्ट है वो अमेरिकन को भी पढ़ा देते हैं, उन्होंने यही कहा जी ऐसे ऐसे ये सब कुछ, और अमेरिका वही पढ़ के कहते पाकिस्तान के खिलाफ शुरू करते। उनको मतलब इससे क्या लेंगे मसूद अजहर से? ये कुछ 2 साल पहले की बात है, एक प्रोग्राम था वुडरो विल्सन पे, मैंने उसे कहा कि देखिए हाफिज सईद क्या इंडिया क्या चाहता है हाफिज सईद से? हाफिज सईद के कितने अकाउंट हैं दुबई में या सऊदी अरेबिया में या जीरो अकाउंट्स हैं बिल्कुल। He doesn't have any, मैंने कहा he is the most patriotic person one of the in Pakistan and India is after that for what? इंडिया को और कोई काम नहीं है। मतलब वो ये अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए पाकिस्तान को न्यूयॉर्क में बदनाम करते हैं, पाकिस्तान को वाशिंगटन में बदनाम करते हैं, एंड आई थिंक इट्स प्योरली इनकॉम्पिटेंस ऑफ पाकिस्तानी डिप्लोमेसी कि वो जो पाकिस्तान को इंडिया टेररिस्ट बनाना चाहता है ना, पाकिस्तानी डिप्लोमेट्स उसको कहते जी हम ये करेंगे, ये क्यों करेंगे भाई, वो हमारे सिटीजन हैं। मैं देखे मैं वाशिंगटन डीसी में तकरीबन 35 साल से रह रहा हूँ, मैं वहाँ पर चर्चेज में जाता हूँ, हम कभी कंट्रीब्यूशन करते हैं ड्यूरिंग सर्विस, तो क्या अब पाकिस्तान को क्या राइट है कि वो कहे जी ये पैसे कहाँ जा रहे हैं जो चर्च में लोग देते हैं? इट्स सो इंसल्टिंग, इट्स सो डिग्रेडिंग फॉर पाकिस्तान कि अमेरिका ऐसी मतलब बिल्कुल स्टूपिड और फुलिश कंडीशन पाकिस्तान, आई मीन पाकिस्तान डजंट हैव एनी सॉवरेंटी इट अपेरेंटली, और ये तैयार हो जाते हैं जी हम ये भी करेंगे, हम ये भी करेंगे, क्यों बड़ा बेलेट नुक्ता इन्होंने उठाया। लेकिन इरफान गौरी साहब, आपकी तवज्जो हम दिलाते हैं इस रेजोल्यूशन के ऊपर, ये करारदाद, आखिर हमारी डिप्लोमेसी इतनी मजबूत होनी चाहिए थी कि हम इस रेजोल्यूशन को आने ही ना देते। अब अगरचे आ चुकी है तो आप मुमकिन तौर पे क्या देखते हैं, क्या हमारी हिकमत अमली हो सकती है इससे निपटने के लिए? देखिए, एक तो ये ठीक बात है जी कि जहाँ तक हमारा डिप्लोमेटिक जो कोर है उसको ज़रूरत है कि बहुत सारे इश्यूज़ ऐसे हैं कि वहाँ पे हमें सिर्फ डिफेंसिव होके बात नहीं बन सकती, आपको एक दुनिया को एक्सप्लेन करना होगा कि भाई हमारी डोमेस्टिक जो चीज़ें हैं, अब जैसे इन्होंने यहाँ जिक्र हुआ कि ये जिन अशख़ास की बात हो रही है ये सिर्फ़ एक शख्स की बात नहीं है, इसके साथ साथ इनके जो बहुत सारे वो काम, बहुत सारे वो इदारे जो चैरिटी के इदारे जिनके साथ हज़ारों लोग वो हैं। अगर आप ये ऑलरेडी जैश मोहम्मद जो है वो वहाँ पे भी बैन है, इंटरनेशनली भी पाकिस्तान ने 2002 में कर चुके हैं, अब आप इंडिविजुअल्स के पीछे पड़ गए। तो इसमें देखने की बात यह है कि कोई भी इंडिविजुअल उसका वो फेल जो मिलिटेंसी से मुतालिक हो, टेररिज्म से मुतालिक हो, उसके कुछ सबूत हों, उसकी बुनियाद पे तो आप एक्शन ले सकते हैं। लेकिन अगर आप चैरिटी ऑर्गेनाइजेशंस के तौर पे, या अगर आपको कोई बंदा अच्छा नहीं लगता और आप उसके तौर पे आप कि भाई इसको भी टेररिस्ट करार दो, उससे भी टेररिस्ट करार दो, तो ये इस तरीके से मामला नहीं चल सकता। तो अब ये जो करारदाद अभी इस वक्त जो आई है, देखें ये ऐसे टाइम पे आना कि जब पाकिस्तान के ऊपर ऑलरेडी, यानी वो उधर से फाइनेंशियल साइड से पाकिस्तान इज इन द स्पॉटलाइट, ठीक है, और ऊपर से अब इस तरीके से, इसका मतलब ये है कि आपके ऊपर मजीद प्रेशर जो है वो बढ़ाया जाएगा। देखिए इसका नतीजा क्या होता है, होता ये है कि इसके अगर ये करारदाद बिलफर्ज अगर ये अडॉप्ट भी हो जाती है तो यही होता है, आप उनके अकाउंट्स फ्रीज कर लेंगे, उनके बाहर जाने पे पाबंदी लग जाएगी, यही चीज़ें ही होती हैं ना जी। तो अब ये लोग जो हैं अगर अकाउंट्स वगैरह इनके, पहली बात तो ये है कि ऑलरेडी पाकिस्तान के अंदर जो है वो जैश मोहम्मद का तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई अकाउंट ऐसा होगा कि जो ऑपरेट कर रहा होगा। जहाँ तक इनकी इंटरनेशनल ट्रैवल की बात है, मेरा नहीं ख्याल कि ये लोग जो हैं वो ये वैसे अमेरिका जाएंगे या न्यूयॉर्क जा रहे हैं या ये पेरिस जा रहे होंगे। तो देखें अब ये कि भाई वो चूँकि इंटरनेशनली फ़िज़ा इस तरह की बनाई जा रही है कि जिसके अंदर वो पोलराइजेशन जो है, यानी एक तरफ वो जो ब्लॉक है अमेरिका, इंडिया और वो जो ब्लॉक है, और दूसरी तरफ आपका चाइना, प्रो इंडियन, बिल्कुल प्रो इंडियन और एंटी पाकिस्तान डिप्लोमेसी जो है जी, इस लिहाज से आप उनको वो करना पड़ेगा कि एक तो ये है कि वो चूँकि बड़ा मुल्क है, बड़ी इकानमी है, लेकिन उसके साथ साथ जहाँ तक उनकी डिप्लोमेसी का ताल्लुक है, देखें कि उन्होंने अब वो इतना उनकी लॉबीज़ वहाँ मजबूत हैं कि जब आपने ये वाला सिलसिला जो है चंद दिन पहले यानी 13 मार्च को ये टेक्निकल होल्ड का फैसला हुआ और उसके फौरन बाद ही जो है वो अमेरिका एक करारदाद बाकायदा कमेटी के सामने आ गई। तो इसका मतलब, और ये इस पे बात जारी रखेंगे। अभी हुआ है टाइम एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं जी वर्ल्ड और इसमें हम बात कर रहे हैं मौलाना मसूद अज़हर के ख़िलाफ़ इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में जो करारदाद पेश की गई है और मंडे को इस करारदाद पर वोटिंग होने जा रही है। पाकिस्तान इस रेजोल्यूशन को कैसे देखता है और पाकिस्तान की मुमकिना तौर पर क्या हिकमत अमली हो सकती है, और ये कि अगर करारदाद पास होती है तो फिर मुमकिना तौर पर पाकिस्तान के ऊपर किस किस्म का दबाव पड़ सकता है, किन मुश्किलात का सामना पाकिस्तान कर सकता है। हमारे साथ मौजूद हैं तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा डॉक्टर मोहम्मद फैसल। डॉक्टर फैसल साहब अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया प्रोग्राम जी वर्ल्ड में। जी, कैसे देखते हैं पाकिस्तान के लिए यकीनी तौर पे आलमी मंजरनामे पे कुछ मुश्किलात में इजाफा हो रहा है? जब आप आकर जीने की कोशिश करते हैं तो आपको मुख्तलिफ प्रेशर का सामना करना पड़ता है। ये उसी तनाज़ुर में है। नेशनल एक्शन प्लान के तहत पाकिस्तान ऑलरेडी कॉम्प्रिहेंसिव एक्शन ले चुका है इन तमाम तंजीमों के खिलाफ। इसको एक्नॉलेज भी किया जा रहा है। अब उस एक्शन के बावजूद अगर हमें प्रेशर का सामना करना पड़े तो ये बात गलत हो जाएगी। तो इसका यकीनन मुकाबला किया जाएगा और तैयारी भी की जा रही है। यही पोजीशन है। जी, इस वक्त मौलाना मसूद अज़हर एक नॉन एंटिटी बन चुके हैं। सिर्फ मौलाना मसूद अज़हर के नाम के ऊपर आप नहीं समझते कि पाकिस्तान को सफारती एतबार से, मौशी एतबार से, सियासी एतबार से स्क्वीज किया जा रहा है? ये जी एक आदमी का या दो आदमियों का या दो तंजीमों का मसला नहीं है। पाकिस्तान तो खुद ये पोजीशन ले रहा है कि इन तमाम तंजीमों को जो कि 80s में लेट 70s में डेवलप की गई अमेरिकन असिस्टेंस के साथ रशिया के जिहाद, उस वक्त USSR सोवियत यूनियन के खिलाफ जिहाद के लिए, और उसके बाद सडनली आफ्टर द कोलैप्स ऑफ सोवियत यूनियन उन्हें अबैंडन कर दिया गया, छोड़कर आप चले गए। उसके बाद एक केओस रहा 5-6 साल और फिर ये राइज ऑफ तालिबान हुआ। तो ये एक प्रोसेस है, इसमें इन चीज़ों को ख़त्म करने में एक वक्त लगेगा। ये कोई बटन नहीं है कि हम अभी एक बटन दबा देंगे और वो बंद हो जाएगा। इसकी ओनरशिप लेने की ज़रूरत है इंटरनेशनल कम्युनिटी को, जो उस वक्त कम्युनिज्म के खिलाफ सो कॉल्ड जिहाद कर रही थी और इसके लिए फंडिंग दे रही थी, जिसको एक बड़ी मशहूर वीडियो है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो उस वक्त थी हिलरी क्लिंटन साहिबा ने दी कि हमने खुद इन चीज़ों को फ्यूल किया और उसके बाद हम इनको अबैंडन करके चले गए बिलीविंग कि ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। इस तरह ये चीज़ें ख़त्म नहीं होती। इसके लिए एक एक्शन करना पड़ता है जो कि नेशनल एक्शन प्लान के तहत बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से किया जा रहा है। इसकी मेजर तफसीलात कुछ दिनों में आपके पास सामने आ जाएंगी कि कितनी एम्बुलेंसेज, कितने मदरसे, कितने अस्पताल, कितनी चीजें गवर्नमेंट ने टेक ओवर कर ली हैं और कितने पैसे इस चीज के लिए मुख्तस किए हैं कि ये जो इदारे चल रहे थे इनको गवर्नमेंट नंबर 1 टेक ओवर करे, नंबर 2 फंड एंड फाइनेंस करे ताकि ये इदारे गवर्नमेंट की जेर नजर चल सके। तो इस पे वक्त तो लगेगा, ये कहना तो बिल्कुल ये मानने की बात है, वक्त लगेगा और कोशिश भरपूर जारी है। और रिगार्डलेस इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया इस पे क्या कर रही है, वेस्टर्न वर्ल्ड क्या कर रही है, हम अपने इंटरेस्ट में ये एक्शन ले रहे हैं जो कि हम लेते रहे। लास्ट हमें सिर्फ ये बताइए कि हमारी पॉसिबली सफारती हिकमत अमली क्या हो सकती है इस रेजोल्यूशन से मुतल्लिक, हमारी लॉबिंग क्या इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा में, क्या पाकिस्तान कर रहा है इस रेजोल्यूशन को काउंटर करने के लिए, इसके मुमकिना प्रेशर्स और इसके असरात से बचने के लिए? ये कोई तफसीलात मैं हमको बता नहीं सकूंगा कि जो हमारा नेशनल इंटरेस्ट है उसको प्रोटेक्ट किया जाएगा है। जी, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मोहम्मद फैसल साहब हमारे साथ मौजूद थे। कर्नल बशीर वली साहब, एक अहम नुक्ते की तरफ उन्होंने इशारा किया, ये वो तमाम कैरेक्टर्स से जिहादी थे जो एक ज़माने में सब फंडिंग ट्रेनिंग सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी की तरफ से, उसमें जो है बहुत बड़े बड़े कैरेक्टर्स जिनको बाद में यूज़ किया गया अफ़गानिस्तान में सोवियत के ख़िलाफ़ जिहाद के तौर पे, बाद में फिर अमेरिका ने इनको अबंडन कर दिया। ये वो कैरेक्टर्स थे, फिर अल्टीमेटली बाद में ये कश्मीर की तरफ आ गए। तो आप कैसे देखते हैं इस वक्त मौलाना मसूद अज़हर की कोई स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस है या वो नॉन एंटिटी हैं? मेरे ख्याल से तो वो एक नॉन एंटिटी बन चुके हैं। आप चले जाओ लीबिया में क्या हुआ, दे वांटेड लीबिया में जो कुछ मुसलमानों की तबाही उन्होंने कर दी है। यूरोप वो तो सब एक ही थैले के वो चटे बटे हैं, वो मिल जाते हैं। उसके बाद इराक़ को आपको देखिए,
वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन की बातें होती हैं। एक झूठी रिपोर्ट सलामती कौंसिल में पेश की गई और फिर उसे मंजूर करवाया गया इराक पर हमले के लिए। एग्जैक्टली, और ऑन व्हाट बेस क्या थे? वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन। ये मतलब ये बाकी ठीक है ना, आप उसके साथ काफ़ी रदीफ मिला दें, वो चलते रहते हैं, बट फिर वो अभी तो इराक उनके पास है, उस इराक का तो उन्होंने बेड़ा गर्क कर रख दिया है, कुछ भी नहीं निकला उधर। अफगानिस्तान में उन्होंने द बिगेस्ट टेररिस्ट मेरे ख्याल से टुडे ऑन अर्थ इज़ द अमेरिकन देमसेल्फ। तुम जाके वहाँ की शादियाँ हो रही हैं, वहाँ पे मैयतें होती हैं और उसके ऊपर आप एयर यूज़ करते हो। कौन करता है ये आप सबको पता है। क्या खलीक ज़ादे है तो क्या अशरफ गनी है, ये क्या हैं? बेसिकली ये जूस, इनकी ज़रा हिस्ट्री देख लो, ये पैदा उधर जू के अंदर हुए हैं, इनकी बीवियां जू हैं, ये उधर बैरूत के अंदर जो है वहाँ सब ये एक ग्रुप चल रहा है। बदकिस्मती से हम ठीक होता है, जब आपने बड़ा ठीक कहा कि जब हमारे ऊपर प्रेशर पड़ जाता है फिर हमें अक्ल आ जाती है, वही यार हमने क्या, अभी हम कुछ भी नहीं कर सकते। वो अमेरिकन जो हैं वो करना चाहते हैं वो चीज़ उसको, और ये अच्छा नहीं कर रहे। अभी यूके और फ्रांस जो है वो भी इसके साथ, ये लोग मिल गए। बिल्कुल, इनको आप अगर प्रेशराइज और करेंगे, ये नॉन एंटिटी एज वी हैव सेड, दे हैव बिकम नॉन एंटिटी, हम नहीं अलाउ करते। आई हैव सर्व्ड फॉर 40 years विद दीज सेटअप्स। हमारा ये नहीं था। तालिबान को कौन सपोर्ट करता था? पैसा किसने दिया है? तालिबान को द सेकंड टाइम क्रिएट, आईएसआईएस को कौन पीछे सपोर्ट करता रहा? दाइश को कौन सपोर्ट करता है? अफगानिस्तान। तो ये सारी चीज़ें सब दुनिया जानती है, लेकिन हम फिर भी वो कहते हैं। तो लिहाजा ये हमारे फॉरेन ऑफिस जो है, अभी हमारा ये स्पोक्समैन साहब बात कर रहा था, हाँ सर, आई नो हिम सर। तो ये सारे जो है बातें कर रहे हैं, इनको थोड़ा सा अक्ल आना चाहिए, उससे पहले जो है काम करना चाहिए। ये न कि आपको जब जूता सिर पे पड़ जाए फिर एडवांस में हमारी स्ट्रेटजी, ठीक है, हमारे ये कहने की बातें हैं। हम लगे हुए रियासत मदीना, तो यार खुदा के लिए वो रियासत जिस पैगंबर की रियासत थी ना, हमारी गर्द भी उस तक नहीं पहुंच सकती। वो अपनी बातें छोड़ो, हम अपना रियासत पाकिस्तान की बात बनाने दो। बिल्कुल, कामी भट्ट साहब, अमेरिका के क्यों डबल स्टैंडर्ड्स? बशीर वली साहब ने बिल्कुल सही इशारा किया कि अमेरिका के डबल स्टैंडर्ड्स, कभी वो कुछ कहते हैं, कभी पसे पर्दा ऐसे एलिमेंट्स को सपोर्ट करते हैं, फंडिंग करते हैं। ये क्यों इक्नॉलेज करते हैं? ये इसलिए अभी डॉक्टर फैसल इनको मेरे सामने लाके बिठाए, मैं इनके कहूं कि आप उन चोरों को क्यों नहीं पकड़ते? अगर इमरान खान झूठ नहीं बोल रहा, जिन्होंने करोड़ों डॉलर मुल्क से बाहर ले गए हैं, उनको पकड़ें, उनको इंडिया के हवाले करें। इन बेचारों का क्या कसूर है? ये हाफिज सईद का या इसका क्या कहते हैं जैश मोहम्मद का, ये क्या करते हैं पाकिस्तान के? ये कुछ नहीं करते, ये पाकिस्तानी शहरी हैं, ये पाकिस्तान में हॉस्टल बना रहे हैं, बहुत जो गरीब लोग हैं उनकी हेल्प कर रहे हैं। इंडिया ने सिर्फ धमाका किया है अपने इलेक्शन के लिए, और ये पाकिस्तानी, इनके डॉक्टर फैसल जैसे लोग इनके हाथों में खिलौने बन गए। ये कहते जी ठीक है, इंडिया सही कह रहा, हम ऐसे ही करेंगे। हम नहीं, इन्होंने ये नहीं कहा कि इंडिया ऐसे कह रहा है, उन्होंने लेकिन अमल तो कर रहे हैं ना उनकी बातों पे। वो कहते हैं जी इसको पकड़ो, ये कहते हैं ठीक हम इसको पकड़ते हैं, वो कहते हैं उसको पकड़ो, ठीक है हम उसको। उनका कहना ये कि तमाम डायरेक्शंस हम खुद अपने मफाद में अपने तय कर रहे हैं। अहमद मतीन साहब, आप बात नहीं समझती। ये लोग इसलिए कर रहे हैं कि इनके बच्चों को ग्रीन कार्ड चाहिए। ये अमेरिका के पिट्ठू हैं बेसिकली, यहाँ पाकिस्तानी वजारत खारजा में घुसे हुए हैं। जैसे मैं वाशिंगटन डीसी में डट के बात करता हूं कि हाफिज सईद का क्या कसूर है, कितने मिलियन डॉलर, कितने बिलियन डॉलर वो पाकिस्तान से ले गया, तुम क्यों उसके खिलाफ बातें करते हो? इस तरह की ये भी बातें करें, क्योंकि इनको तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट तनख्वाह देती है। बिल्कुल, दोनों राय हो सकती है। गौरी साहब, इन लोगों ने मुल्क को 2 नंबर बना दिया बेसिकली ना। जी बिल्कुल, हमारे लिए मुश्किलात में इजाफा हो गया है, लेकिन ये कमजोर लोग हैं, ये बात नहीं कर सकते। बिल्कुल इरफान गौरी साहब, इसी से रिलेटेड चीज है। एक तरफ तो हम इस दबाव में, और दूसरी तरफ फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, वो भी हमें मुसलसल जो है वो डराए धमकाए जा रही है कि भाई साहब आपने ये नहीं किया, वो नहीं किया। और पिछले महीने तो आप FATF हेडक्वार्टर्स में खुद मौजूद थे वहाँ पे, जब उस वक्त ये डिसीजन एक मरतबा फिर मौखर हुआ था कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा जाएगा और फिर मजीद वक्त दिया जाएगा। तो अभी आपसे पूछना यह है कि इस्लामाबाद में ये टीम मौजूद है, और एक मरतबा फिर उस टीम ने पाकिस्तान की तरफ से जो इक़दाम किए गए टेररिज्म फाइनेंसिंग को काउंटर करने के लिए, उनके ऊपर अदम इत्मीनान का इजहार किया। हमारी तरफ से तो बहुत इक़दाम किए गए। कल एक आला सतह का इजलास भी हुआ जिसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब मौजूद थे, और उन्होंने तमाम तर मुतल्लिका इदारों को हिदायत की
کہ اس چیز کے اوپر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا اور سخت ترین ایکشنز کیے جائیں. آپ کیسے دیکھتے ہیں FATF کی ابھی حالیہ آبزرویشنز کو؟ جی متین صاحب، ایک تو یہ کہ دیکھیں ہمیں یہ چیزیں جذباتی ہو کے نہیں بلکہ بڑا جی بالکل اس سے دیکھنی پڑیں گی کہ کیونکہ انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے وہ ہمیں دیکھ رہی ہے، سن رہی ہے، وہ ہمیں اس کس تناظر میں دیکھ رہی ہے. آپ بھی وہاں موجود تھے جو پیرس میں میٹنگ ہوئی پچھلے مہینے، اور اس کے بعد جو ان کی سٹیٹمنٹ آئی اور وہ جو ڈیسیژن ہوا کہ ابھی اس پاکستان کو گرے لسٹ میں ہی رکھا جائے گا اور ٹائم دیا گیا. ابھی جو آیا ہوا تھا وفد، یہ بیسیکلی ایشیا پیسیفک گروپ آن منی لانڈرنگ، یہ ان کا ایک ایفیلیٹڈ ادارہ ہے لیکن مختلف ادارہ ہے. اب اس کے اندر جو ممالک ہیں، اگر آپ اس کی کمپوزیشن دیکھیں اس ڈیلیگیشن کی، کہ اس کے اندر چائنا، انڈونیشیا، بہت سارے اور ممالک آپ کے جو ہیں وہ ہیں. تو یہ وہ ریویو کر رہے ہیں کہ جو FATF والوں نے جو آپ کو دیا تھا ٹاسک کے پورے کرنے کے لیے. دیکھیں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جس کی ایک پوری ہسٹری ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ وہ جس طرح سے ابھی بشیر صاحب بات کر رہے تھے کہ جب سر پہ آن پڑتی ہے تو پھر ہم جو ہے نا وہ میٹنگز بھی شروع کر دیتے ہیں اور یہ ساری چیزیں کرنا شروع کر دیتے ہیں. دیکھیں یہ جو منی لانڈرنگ ہے، یہ منی لانڈرنگ صرف ٹیررزم کے حوالے سے نہیں، اس کے علاوہ ابھی آپ کو پتہ ہے کہ جو ابھی کیسز، کتنے کیسز جو ہیں وہ آئے، اب اللہ جانے ان میں سے کتنے سچے کتنے جھوٹے، لیکن یہ تو فیکٹ ہے نا کہ لوگوں کے فیک اکاؤنٹس جو وہ نکلے، وہ سامنے. بالکل لاسٹ ایئر 8,000 سے زیادہ ٹرانزیکشنز جو ہیں، سپیشیس ٹرانزیکشنز، 8,000 کوئی تھوڑا نمبر نہیں ہوتا. ابھی 2 مہینے کے اندر یعنی جنوری اور فیبروری کے اندر 1500-1600 ٹرانزیکشنز جو ہیں وہ جو سسپیشیس ٹرانزیکشنز ہیں وہ آپ کے. دیکھیں یہ وہ کام ہیں کہ جو آپ کے اپنے طور پہ بھی ہماری اپنی معیشت کو واپس ٹریک پہ لانے کے لیے ضروری ہیں کہ ہمارا سسٹم ڈاکومنٹڈ ہو. اس سے کیا ہوگا کہ اگر آپ کی اکانومی ڈاکومنٹڈ ہو جائے گی تو اس سے فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ آپ جو ہے آپ کی ٹیکس نیٹ ورک آپ کا بڑھے گا، آپ کی چیزیں، آپ کی اکانومی کی ریئل سچویشن کا آپ کو پتہ چلے گا. ایک اور جو بہت امپورٹنٹ چیز تھی ان ریکمنڈیشنز میں سے، آپ کو اگر یاد ہوگا کہ جو وہ کوریئرز ہیں جو پیسے باہر لے کے جاتے ہیں، یہاں بہت سارے کیسز ایسے ہیں صرف ٹیررزم سے ریلیٹڈ نہیں. میں وہ بڑے نام ہیں، جو وہ خاتون تھی، کیا نام تھا جی وہ؟ ایان علی کا کیس، کیش لے کے جا رہی کیش. اب یہ دیکھیں اس طرح کی چیزیں پاکستان میں ہوتی رہی ہیں. لانچز میں سے ڈالرز پکڑے جانا، اس کا مطلب یہ ہو گیا کروڑوں ڈالرز جو ہیں وہ. تو یہ والی چیزیں جو ہیں یہ ہمارے اپنے مفاد میں بھی یہ ہے کہ ہم ان کو روکیں. اسی طریقے سے جو بارڈرز کے اوپر یہ جو سمگلنگ کے ذریعے جو چیزیں ہوتی ہیں اور اسی کے ذریعے جو پیسہ ٹرانسفر ہوتا ہے، یہ والی چیزیں اس سے آپ کی اکانومی خود افیکٹ ہو رہی ہے. اچھا پھر یہ کہ جو آپ کا لیجسلیٹو سائیڈ ہے، آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ یہ بہت سارے کیسز سامنے آتے ہیں اور ان کیسز کے اوپر یہ ہوتا ہے جی کہ کسی میں نیب نے ایکشن لے لیا، کسی میں یہ جو ہیں ہمارے یہ جو ادارہ ہے اپنا انٹیل، وہ جو ہے نہیں سر، وہ جو اس کے اوپر کرتا ہے کسٹمز والے، انہوں نے ایکشن لیا. اب لیکن جو FBR کسٹم، اب لیکن آپ یہ دیکھیں کہ کنوکشن ریٹ کیا ہے. یعنی بڑے بڑے کیسز کے اندر اس کا مطلب یہ ہوا کہ جہاں پہ ہمارے لوپ ہولز ہیں، اور اس کی طرف انہوں نے بھی اشارہ کیا ہے. یہ جو ابھی آپ سمجھتے ہیں کہ نیب کو مزید اختیارات ملنے چاہیے؟ صرف اختیارات کی بات نہیں ہے سر. دیکھیں ایک تو نمبر 1 یہ کہ جہاں پہ لوپ ہولز ہیں قوانین کے اندر یا قوانین کے علاوہ ان کی امپلیمنٹیشن کی جب بات آتی ہے، پروسیکیوشن کی آتی ہے، کنوکشن کی آتی ہے، تو دیکھیں وہاں پہ ہمارا سسٹم جب سٹرانگ ہوگا تو وہ ہمارے اپنے فائدے میں بھی ہے. تو وہ ضروری ہے کہ ہم اس سسٹم کو وہ کریں. بالکل کریں. تو بشیر ولی صاحب، بہت سارے فیصلے ایسے جو 12-14 برس پہلے ہو جانے چاہیے تھے جنرل مشرف کے دور میں، پریشر اسی قسم کے اس وقت بھی تھے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت تو وہ بالکل تمام اختیارات کے مالک تھے؟ بہت سارے ڈیسیجنز ایسے تھے جہاں انہیں کسی قسم کی اپروول کی کوئی ضرورت نہیں تھی، تو فیصلے اس وقت باز کیوں نہیں کیے گئے؟ آج ہم بھگت رہے ہیں صورتحال کو. دیکھیں یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ، آئی ایگری ود یو کہ وہ اس کو اختیارات، لیکن میری اس کے بارے میں آپ کو بینگ اے سولجر آئی ایم پراؤڈ آف دیٹ.
میں یہ کہوں گا کہ ہمارا جب کوئی سولجر ٹھیک ہے وہ when he takes over پاور اس کے ہاتھ میں آ جاتی ہے اس وقت تک تو کچھ دنوں کے لیے وہ ٹھیک ہوتا ہے, کچھ دنوں کے لیے, کچھ مہینوں کے لیے, کچھ سالوں کے لیے. اور ہم نے دیکھا ہے, آپ فیلڈ مارشل سے لے لیں, ایوب خان سے لے لیں, 11 سال 12 ہو رہے, ضیاء الحق صاحب آ گئے, مشرف صاحب نے 10 سال گزار لیے وغیرہ وغیرہ. شروع میں تو یہ ٹھیک ہے, لیکن جب یہ فرام اے سولجر when they become a politician, so I am sorry to say کہ پھر معاملہ گڑاز ہو جاتا ہے. اور یہ جس طرح میرے دوست نے بڑا صحیح کہا کہ عدالتیں ہماری, ابھی ہمارے عدالتوں کو بھی ذرا تماشا دیکھ لیں. یہ آج کل کے جو فیصلے ہو رہے ہیں اچھی بات نہیں ہے, بیکاز دیٹ از دا اونلی انسٹیٹیوشن سے جس پہ اعتماد کچھ رہ گیا ہے, لیکن اس کا بھی مجروح ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اور ہو گیا ہے کافی. یہ تو بات یہ ہے کہ یہ جو ہم ایکشن کی بات آپ نے کہا, یہ ایکشن بہت پہلے ہونا چاہیے تھا. انہوں نے بالکل صحیح کہا کہ وہ ہماری اپنی اکانمی ہماری اس کے لیے ضروری ہے, خود ہے, اور وہ میرے خیال سے گورنمنٹ شروع. لیکن یہ جو ایکشن نیشنل ایکشن پلان کی ہم باتیں کر رہے ہیں, کیا یہ کل شروع ہوا ہے؟ کیا یہ عمران خان کی کریشن نہیں؟ اس کے اندر کتنی حکومتیں گزر چاہیے, 5 سال ڈاکومنٹڈ ہوئے تو اس سے 5 برس ہوئے, لیکن مختلف شکلوں اور حیثیتوں میں تو یہ چلتا آ رہا ہے. ہم نہیں کر رہے ہیں. جی, جو میری انیشلی جو میں نے ایک بات کہی تھی کہ جب جوتا سر پہ پڑتا ہے تو پھر ہم جاگ جاتے ہیں, فارن آفس بھی جاگ جاتا ہے اور کوئی دوسرا تمام ادارے بھی جاگ جاتے ہیں. اس پہ آپ سے بات جاری رکھیں گے, ایک بریک لیتے ہیں. ناظرین, بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین, پروگرام جی ورلڈ میں ہم آپ کو ایک مرتبہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں, اور پروگرام کے آخری مرحلے میں ہم بات کریں گے اس وقت مشرق وسطیٰ کی دہکتی ہوئی صورتحال, خاص طور پر امریکی انتظامیہ کی جانب سے ایک اور بہت متنازع فیصلہ آیا ہے سامنے. وہ یہ کہ شام کی گولان کی جو پہاڑیاں ہیں انہیں اسرائیل کا حصہ تسلیم کرنے کا اعلان کیا ہے, جس سے پوری دنیا میں تشویش کی لہر پھیل گئی ہے. اور خود امریکہ کے بہت سارے اتحادی ممالک نے بھی اس فیصلے پر شدید تنقید کی ہے, تحفظات کا اظہار کیا ہے. پاکستان نے بھی اس فیصلے کو مسترد کر دیا ہے. عرب ممالک میں سے بہت سارے ممالک نے بھی اس پر تشویش کا اظہار کیا ہے. اور جو لبنان میں تنظیم ہے حزب اللہ, اس کے سربراہ حسن نصر اللہ نے کہا کہ اس کی شدید مزاحمت کی جائے گی. شام کی طرف سے بیانات آئے, بہت سارے یورپی ممالک کی طرف سے بیانات آئے. کابی بٹ صاحب, امریکہ سے ہمیشہ ہم توقع رکھتے تھے کہ وہ کوئی بازی میں ہم دیکھتے رہے کہ مشرق وسطیٰ کے لیے بہت سارے امن کے اقدامات شروع کیے انہوں نے, لیکن اب موجودہ جو امریکی انتظامیہ ہے بجائے مشرق وسطیٰ میں امن قائم کرنے کے, ایک فیصلہ پہلے ان کا متنازع آیا جب مقبوضہ بیت المقدس کو وہاں پر امریکی سفارت خانے کو منتقل کیا گیا اور اسے اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کیا گیا. اب یہ دوسرا انتہائی متنازع فیصلہ. تو آخر امریکہ مشرق وسطیٰ میں امن قائم کرنا چاہتا ہے یا وہاں پہ چاہتا ہے کہ مسلسل چنگاری وہاں پہ رہے؟ دیکھیں جی, جو یو ایس فارن پالیسی ہے مڈل ایسٹ کی طرف, وہ یہ جو ٹرمپ ہے وہ کوئی ایکسپرٹ نہیں ہے اس میں, وہ کسی چیز میں بھی ایکسپرٹ نہیں ہے بیسکلی نا فارن پالیسی میں. یہ اس کی مڈل ایسٹ فارن پالیسی رن کر رہا ہے جیرڈ کشنر, جو اس کا سن ان لا ہے, ٹرمپ کی بیٹی اس سے بیاہی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, بی بی نتنیاہو اسرائیل کا پرائم منسٹر فار اے لانگ ٹائم. یہ جب پرائیویٹ سٹیزن تھا, نیو یارک میں آتا تھا, تو اس کے جیرڈ کشنر کے والد صاحب بڑی اچھی دوستی تھی اور یہ ان کے گھر میں مہمان ہوتا تھا. جیرڈ کشنر کے بستر پہ یہ سوتا تھا بی بی نتنیاہو. تو آپ اس سے کیا توقع کرتے ہیں؟ جو امریکن فارن پالیسی یا یو ایس کانگریس نہیں رن کر رہی, یو ایس ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ رن نہیں کر رہا, وہ جیرڈ کشنر اور بی بی نتنیاہو رن کر رہے ہیں. وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ مسلمان ملکوں کی پوزیشن بہت کمزور ہے. سعودی عربیہ کا جو کنگ ہے سلمان, جو ینگ ڈوڈ ہے, وہ اس کے ساتھ اس کی دوستی
होती है, उनको पता है वली अहद है, हाँ, वली अहद, उसको पता है सऊदी अरेबिया चुप रहेगा, पाकिस्तान क्या कर सकता है, मतलब उसको अपने मसाइल पड़े हुए हैं। तो उनकी ये ना बड़ी कैलकुलेटेड अप्रोच है ना जैरेड कुशनर की, कि इन मुसलमान मुल्कों में कोई जोर वोर नहीं है, ये शोर मचाएंगे थोड़ी देर के बाद उसके लिए चुप हो जाएंगे। ऐसे ही हुआ। बड़ा अहम नुक्ता है, गौरी साहब से इस पे मजीद लेते हैं कि मुसलमान मुल्कों में आखिर ये इतनी मजबूत कुव्वत 57 कंट्रीज़, पहले एक ज़माने में जिसे कहते हैं कि किबला अव्वल को जलाया गया, उसके ऊपर हमला हुआ, और उस वक्त की इजरायली वज़ीर आज़म के उस वक्त रिमार्क्स से वो कह रही थी कि अगले रोज़ मैं इंतज़ार कर रही थी कि पूरे इस्लामी दुनिया से बड़े लश्कर आएंगे यहाँ पे। जब उन्होंने कहा कि जब कोई रद्द अमल नहीं आया तो उन्होंने कहा कि ये इस्लामी दुनिया सोई हुई है। तो आप क्या देखते हैं कि ये इतना बड़ा अहम फैसला है, लेकिन जितना सख्त रद्द अमल, जितनी सख्त मुज़ाहमत इस्लामी दुनिया की तरफ से इस फैसले के ऊपर आनी चाहिए थे, उतनी नहीं आई गौरी साहब? जी मतीन साहब, बदकिस्मती की बात यह है कि इस्लामी दुनिया से ज़्यादा सख्त जो रद्द अमल आया वो गैर मुस्लिम वर्ल्ड से आप मगरबी दुनिया का है। देखें, बहुत बदकिस्मती है जी कि इससे पहले आपको याद होगा कि जब यरूशलेम को उन्होंने 1-1.5 साल पहले की बात है, जब कहा कि हम उसको तस्लीम करेंगे, उसके ऊपर सारी दुनिया ने शोर मचाया। और हम जो है वो हमारी OIC, जिसको कभी कभार वो उसमें कहा जाता है OIC कभी कभार वो जाग जाती है जी, तो वो जो जागती है वो भी सिर्फ करारदादों की हद तक, और उससे ज़्यादा वो नहीं होता। तो देखें, जब तक कि और फिर ये कि हमारी अपने इख्तलाफात और वो सारी चीज़ें इसमें आड़े आ जाती हैं, और उस पूरे मंजरनामे के अंदर आप देखेंगे पूरा आपका जो मिडल ईस्ट है उसकी आप इस वक्त की जो सिचुएशन है, जिसके अंदर मुख्तलिफ इस्लामी मुल्क वो एक दूसरे से दस्ते गिरेबां हैं, एक की दूसरे से नहीं बन रही, दूसरे की तीसरे से नहीं। तो ये सूरत हाल के अंदर जाहिर सी बात है कि मेरा नहीं ख्याल कि सवाए ज़बानी जमा खर्च के, और फिर ये कि ये भी अब कोई ढकी छुपी बात नहीं रही कि बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं कि जिनके कवर्टली उनके ताल्लुकात जो हैं, कुछ तो हैं कि जिन्होंने तो तस्लीम किया हुआ है, जिनके वो हैं ओपनली उनके साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं, लेकिन बहुत सारे वो ममालिक कि जिनके कवर्टली जो है, देखिए रिलेशंस होना ना होना एक और चीज़ है, लेकिन आप ये देखें कि इस तरीके के साथ अभी तो हम उसको फ़लस्तीन के मसले की बात कर रहे थे कि वो उसका पता नहीं रेजोल्यूशन होता। अब ये जो यानी इसराइल को आप ये देखें कि कहाँ 47-48 का इसराइल, और फिर उसके बाद 67 की जंग के बाद का जितना इलाका वो उन्होंने वो कर लिया। अब ये जो गोलान हाइट्स वाला है, अब सीरिया चूंकि वहाँ पे वो खाना जंगी की वजह से वो वैसे इस पोजीशन में नहीं है कि कहीं वो क्या रिएक्ट करेगा जी। वो जो हसन जो है पहले ही उसे कट टू साइज कर दिया गया। तो बशीर वली साहब, आप कैसे देखते हैं कि इससे मशरिक वस्ता में तो सूरत हाल जो है वो मजीद एस्केलेट होगी? एक तरफ से हिजबुल्लाह है, फिर शाम का भी रिएक्शन होगा। गौरी साहब ने तो कहा पहले वॉर की वजह से शाम की तरफ से इतना स्ट्रॉन्ग अस्करी रिएक्शन ना आए, लेकिन हिजबुल्लाह की तरफ से बहुत स्ट्रॉन्ग रिएक्शन आ सकता है। तो आप देखते हैं कि सूरत हाल कुछ बेहतर होगी या मज़ीद बिगड़ेगी? अब मेरा ख्याल है कि ये मज़ीद बिगड़ेगी, और अमेरिकन जो है जहाँ तक उनका ताल्लुक़ है, एक तो इसराइल के साथ मेरे दोस्त ने बड़ा साफ बता दिया है कि वो एक चीज़ है, एक फैमिली है, अमेरिका और इजराइल एक फैमिली है। वो एक फैमिली है, वो कभी दो चुप हो जाते हैं और तीसरे को कहते हैं चलो तू बोल, तो वो तो ठीक है उस पर। लेकिन हम नालायकी जो है ना वो हम में अपनी है, वो भी मेरे इस दोस्त ने क्लियर कर दी है कि जी वो OIC और वो अभी OIC पे सब क्या, वो सब उनसे मिले हुए हैं। आपने बड़ा ठीक कहा कि कुछ ने तो उसको रिकॉग्नाइज कर लिया है, जो रिकॉग्नाइज नहीं भी किया कुछ तो असला खरीद रहे नहीं, और उन्होंने दर पर्दा थ्रू अमेरिका, ये जो सबसे हमारे भी बड़े हमारे ऊपर भी उनके बड़े एहसानात हैं, और हम उसको चूंकि एहसानात हैं या नहीं है, आई डोंट पर्सनली केयर फॉर दोज थिंग, लेकिन जो मुक़द्दस तरीन जगह हैं हमें हमारी जो है एज ए मुसलमान, तो हम तो जान दे देंगे उसके लिए, कोई भी उसको कर लें। उनका भी उनके साथ जो है वो पर्दे के नीचे जो
معاملہ جو ہے تو یہ ہے کہ جب تک یہ نہیں ہو رہا، سعودی عرب کو دیکھ لو، سعودی عرب جو ہے وہ ادھر ایران کے ساتھ لگا ہوا ہے، قطر کے ساتھ، تو جب وہ آپس میں لگے تو ان کو تو اس والی بات کہ بالکل فری گراؤنڈ ملا ہے، یہ دونوں تینوں 4 10 20 جتنے بھی ہیں یہ گراؤنڈ کے ایک کونے میں کھیلنا چاہتے ہیں، ان کو فری مل رہا ہے، وہ بال ادھر سے مارتے ہیں، ڈرز کر کے گول کر کے آ جاتے ہیں۔ تو یہ بالکل کامی صاحب، ترکی، قطر اور ایران مشرق وسطی میں ایک نیا بلاک امرج ہو رہا ہے، اور اس کے بارے میں کچھ رپورٹس آئی ہیں کہ امریکہ سمیت عرب ممالک کو اس کے اوپر سخت تشویش ہے۔ آپ اس نئے ابھرتے ہوئے بلاک کو کیسے دیکھتے ہیں؟ ترکی، ایران اور قطر کا اگر یہ بلاک سامنے ابھر کر سامنے آتا ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے مشرق وسطی کے امن میں کچھ مدد ملے گی یا مزید پولیٹیکل ڈیوائیڈ ہوگی، کشیدگی میں مزید اضافہ ہوگا؟ نو، اس میں ہیلپ ملے گی اس لیے کہ اس وقت جو یو ایس فارن پالیسی ہے وہ اسرائیل آپریٹ کر رہا ہے، اور اسرائیل کا سب سے بڑا دشمن یا اسرائیل پرسیو کرتا ہے وہ ایران کو پرسیو کرتا ہے۔ جب ایران، ترکی اور قطر ایک طرف ہو جائیں گے، یہ دے وڈ کائنڈ آف بلاک سعودی عربیہ کا جو انفلوئنس کر رہا ہے نا وہ انڈیو انفلوئنس ہے، اس وہ مطلب صرف نا اپنی سالیڈرٹی کے لیے، اپنی جو ان کی حکومت ہے اس کو مضبوط کرنے کے لیے کر رہے ہیں، جبکہ ایران، ترکی اور قطر، میں یہ نہیں کہتا کہ یہ 100% سیریس ہیں، ان کا مقصد یہ ہے کہ ہم ان کی جو فورس ہے نا جو صرف اپنی پاور کو کنسالیڈیٹ کرنے کے لیے امریکہ کی گود میں بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، اسرائیل کی گود میں بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، ہمیں ان کو کاؤنٹر کرنا چاہیے۔ اور میں آئی ریسپیکٹ وہ جو ٹرکی کا پرائم منسٹر ہے کہ اس میں کچھ تو مسلمانی رہ گئی ہے نا، کہ وہ کم از کم بات تو کرتا ہے نا، اور ہو سکتا ہے اگر اس کو جو ایکشن ہے جو اس نے پلان بنائے ہیں اگر اس کو امپلیمنٹ کرتے تھے تو اٹ وڈ بی اے ویری ویری بگ فیور آن مسلم امہ اور مسلم کمیونٹی، ہی شوڈ ڈو اٹ۔ لیکن میرے خیال میں کچھ نہ سعودی عربیہ وہاں بھی کوئی پیسہ پمپ کرے گا اور اس کو بگاڑ کے رکھ دے گا۔ مے بی آئی ایم بینگ ویری پیسمسٹک، بٹ وقت صاحب اس میں میرا خیال ہے جی عرفان غوری صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کے اوپر؟ بالکل انہوں نے جو نقطہ اٹھایا کہ اس وقت اسلامی دنیا کو ترکی کے اوپر بہت اعتماد ہے، اس کی جو وائس بلند ہو رہی ہے اسلامی دنیا میں ایشوز کے لیے وہ بڑی اثر رکھتی ہے۔ جی مدین صاحب دیکھیں، اسلامی دنیا اپنی جگہ پہ دیکھیں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو انٹرنیشنلی کیا لیجیٹیمیسی ملنی چاہیے یا نہیں ملنی چاہیے۔ دیکھیں اس طرح اس کا مطلب تو یہ ہو گیا کہ کل کوئی تھوڑا جو تگڑا ملک ہے وہ کسی دوسرے کے اوپر وہ چڑھے گا اور اس کے بعد وہ اس کو اپنا حصہ بنا لے گا۔ یعنی دیکھیں انٹرنیشنل پریکٹسز میں بھی تو دیکھنا پڑتا ہے نا، اور یہی وجہ ہے کہ دیکھیں جو ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری تھا وہ اپنی جگہ پہ بعد میں، لیکن اب یہ والی جو صورتحال ہے اس کا مطلب تو یہ ہو گیا کہ ایک آپ راستہ کھول رہے ہیں کہ جو نیبرنگ جو پاورفل قبضہ کر لے، اور اس کے اوپر اگر امریکہ اس چیز کو اس میں سب سے پہلے اس کو وہ مانتے، اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ آپ دنیا کے اندر جس کو آپ سمجھا جاتا تھا کہ آپ انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں یا چیمپئن اپنے آپ کو وہ کر کے بتاتے تھے، یا آپ ہیومن رائٹس کے حوالے سے یا جو وہ تھا اپنا کہ انٹرنیشنل قوانین کی، تو اب وہ تو ساری دھجیاں آپ اڑا رہے ہیں۔ جی بالکل 20 سیکنڈز میں بشیر ولی صاحب، وے فارورڈ کیا مڈل ایسٹ کا؟ دیکھیں یہ ایک اچھا قدم ہے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جیسے ہم نے وی ہیو آلریڈی ڈسکس کہ سب 50 55 یا جو بھی ہیں وہ 55 ڈائریکشن میں جا رہے ہیں، ہر ایک اپنا الو سیدھا کر رہا ہے۔ ایٹ لیسٹ اگر یہ 3 اینڈ ٹرکی از اے ویری پاورفل ایز فار ایز دوز کنٹریز آر کنسرن، تو اگر وہ یہ کر لیں اور وہ 3 کے ساتھ پھر 4 اور 5 ہو جائیں گے، تو اگر یہ کچھ کر لیں فار مڈل ایسٹ تو کر لیں گے، ادروائز یہ باقی جو ہیں میرا خیال نہیں ہے مشکل ہوگی۔ بالکل 2 جملوں میں کامی صاحب، مشرق وسطی کی صورتحال کو آپ کیسے بہتر ہوا دیکھ رہے ہیں؟ میرے خیال میں تو اگر ان کا بلاک واقعی ریئلائز ہو جاتا ہے اٹ وڈ بی اے گریٹ بیلنس فورس to counter Saudi Arabia, because Saudi Arabia اپنے پرسنل رجیم کو کنسالیڈیٹ کرنے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہے۔ وہ امریکہ کو فورس کر رہے ہیں کہ وہ ایران پہ اٹیک کرے، اسرائیل امریکہ کو فورس کر رہا ہے کہ ایران پہ اٹیک کرے۔ جو امریکن جو اس وقت ڈیموکریٹ ہیں وہ نارملی اسرائیل کے بگر سپورٹر ہوتے تھے، لیکن اس وقت وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کو جانے نہیں دینی چاہیے اسرائیل کے لیے، اور امریکہ کو کوئی ضرورت نہیں پڑی۔ مختلف اوپینین سامنے آ رہی ہیں، بہت شکریہ ناظرین۔ ایف اے ٹی ایف اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں مولانا مسعود اظہر کے اوپر جو قرارداد ہے اس پہ بات ہوئی، اور اس کے ساتھ ساتھ مشرق وسطی کی تازہ ترین صورتحال پر ہم نے بات کی۔ اسٹوڈیو میں ہمارے مہمان جتنے بھی تشریف لائے ان کا بے حد شکریہ، آپ نے اپنی قیمتی آراء سے ہمیں نوازا، آپ کا بے حد شکریہ۔ ناظرین اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں، ہمیں اور ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔